अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ों, आपका अपना मेज़बान हसन जलाल। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो मेरे अजीज़ों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें। आज इमरान खान और बुशरा बीबी की सज़ा को नून लीगियों ने हक और सच की फतह डिक्लेयर किया है और फिर जनाब मोहतरम हसन नसार ने इस फतह को गम में तब्दील कैसे किया, इस पर ज़रा तवज्जो दीजिए। उन्होंने फरमाया कि मैं सहाफ़त के पेशे में बड़े शौक़ व ज़ौक़ से आया था, लेकिन मैं अब अपने रब से शिकवा करूँगा कि मुझे उन लोगों का नाम लेना पड़ता है जिनका नाम लेने से इंसान पलीद हो जाता है, उसका वज़ू टूट जाता है, गुस्ल लेना पड़ता है, मसवाक करनी पड़ती है। और ये मेरी ज़िंदगी का बड़ा कड़ा इम्तिहान है कि मुझे इन जैसे लोगों पर तनकीद करनी पड़ती है। क्या खूबसूरत जवाब दिया है। और फिर उन्होंने मज़ीद कहा कि ये सांडे का तेल बेचने वाले लोग घोड़ों की खुरियां लगाने और शाही महल्ले में हार बेचने वाले सियासत में अगर आ जाएंगे तो फिर ऐसे ही बयानात देंगे। क्या खूबसूरत जवाब दिया है मेरे पाकिस्तानी। इनके मुंह पर ऐसा तमाचा मारा है कि सारी दुनिया आश कर रही है। और फिर हसन नसार ने मज़ीद कहा कि बंदा इनसे पूछे कि ये नवाज शरीफ जेल के खौफ से जद्दा क्यों भागा था। जनरल मुशर्रफ ने इसे 14 साल बामशक्कत की कैद दी थी और ये जेल में बैठा धाएँ मार रहा था। इसको भी अडयाला जेल में ही डाला गया था, जहाँ ये चंद दिन न काट सका और अपने पाकिस्तान, अपने मुल्क से गद्दारी करके 10 साल का मुआहदा करके यहाँ से भागा था। न जाने कितने बड़े बड़े बैग ये साथ ले गया था। इसको ये यकीन था कि अब ये दोबारा पाकिस्तान कभी नहीं आएगा। अगर जनरल मुशर्रफ इनको NRO ना देता तो शायद ये ज़िंदगी भर ये ख़ानदान कभी पाकिस्तान पर मुसल्लत ना होता। और यही वजह थी कि जनरल मुशर्रफ ने अपनी ज़िंदगी जो उन्होंने तस्लीम किया था, बहुत बड़ी गलती की थी कि इन चोर ख़ानदानों को दोबारा पाकिस्तान पर मुसल्लत किया। और वो यही कहता अपनी जान की बाजी हार गया था। उसकी एक गलती ने उसका सारा कैरियर तबाह बर्बाद कर दिया था। ये वही जनरल है मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, जब दहशतगर्दों ने खाना कबा पर कब्जा किया था और इसी शख्स ने उनसे आज़ाद करवाया था। अब ये जहाँ कहीं भी जलसे जुलूस कर रहे हैं, अजीब ड्रामा है मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाई। छोटा भाई बड़े की तारीफ़ करता है और बड़ा भाई छोटे की, और फिर ये दोनों मिलकर, ये हमजा और ये मरियम नवाज, ने दोनों भाइयों जो कि इसका बाप और चचा है, उसकी तारीफ़ करते हुए थकते नहीं हैं। और फिर मरियम डाकू रानी क्या कहा करती थी मेरे पाकिस्तानी, लंदन क्या, मेरी तो पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है। वही एवन फील्ड के फ्लैट जिसमें सारा ख़ानदान रिहाइश पजीर है। और फिर ये कहा करती थी कि मैं जेल में फ्राई पैन से अपने कपड़े इस्त्री किया करती थी और इंडिया वालों ने तो जनाब इसका बहुत बड़ा मजाक उड़ाया है। न जाने इस घटिया औरत को ये मशवरे कौन देता है। जब ये दूसरी दफ़ा पाकिस्तान से दोबारा भागे मेरे पाकिस्तानी, तो ये इस कदर गरीब थे, इसके छोटे भाई ज़ालिम आला ने, खादमे आला नहीं, ज़ालिम आला ने सिर्फ 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पर इसकी ज़मानत दी थी, क्योंकि इनके पास कोई पैसा नहीं था। और फिर इन्हीं जजों ने जो इस वक्त इनको दोबारा पाकिस्तान में लाए हैं, इनको जाने की इजाज़त दी थी। और फिर उन्होंने जब जद्दा स्टील सऊदी अरब में बनाई, तो इनकी हुब्बुल वतनी का ये स्टैंडर्ड है मेरे पाकिस्तानियों कि वहाँ एक भी पाकिस्तानी इन्होंने एम्प्लॉय नहीं किया। इंडिया से इंपोर्ट करके वहाँ रखे इन्होंने। नौकरी तो दूर की बात मेरे अजीज़ों, जो जद्दा स्टील मिल थी उसके नज़दीक से भी कोई पाकिस्तानी को गुज़रने की इजाज़त न थी। ये जो हक़ और सच की जंग का ऐलान कर रहे हैं मेरे पाकिस्तानी, अल्लाह ताला की ज़ात और सारे फरिश्ते भी इन पर हंस रहे होंगे। मेरे अंदाजे के मुताबिक इन्हीं लोगों की वजह से दुनिया में क़यामत आएगी। तो मेरे पाकिस्तानियों, इस शरीफ ख़ानदान की हक़ और सच की जंग के हवाले से सुनकर आपको क़यामत तो ज़रूर याद आई होगी।
اور میری بات لکھ لینا، انہی لوگوں کی وجہ سے قیامت کا بھی آغاز ہوگا، اور ہمارے پاس صرف واحد ایک ہی راستہ ہے، ان لوگوں سے جان چھڑانے کا۔ ورنہ یاد رکھنا، یہ ہماری پاکستانی قوم کے کپڑے اتار کر، کھال اتار کر آپ کو ننگے میدان میں چھوڑ کر یہاں سے لندن بھاگ جائیں گے۔ میرے عزیز ہم وطنوں، 8 فروری کو اصل حق اور سچ کی جنگ ہوگی۔ اس سے پہلے ہم نے راجے مہاراجاؤں کی غلامی اور پھر انگریزوں کی غلامی میں ساری زندگی بسر کی ہے، اور اس کے بعد پچھلے 40-50 سال سے ہم ان 3 خاندانوں کی غلامی کرتے چلے آئے ہیں، اور ہمیں ان کی غلامی سے آزاد ہونے کا بہت ایک ہی طریقہ ہے، میدان میں نکلو، سر پر کفن باندھ کر نکلو۔ 8 فروری ہماری آئندہ آنے والی نسلوں اور پاکستانی بقا کا ایک ہی راستہ ہے کہ اس شریف خاندان، زرداری اور مولانا ڈیزل جو کہتا ہے کہ میری جو جائیدادیں جو کہ اربوں کے حساب سے ہیں، یہ مجھے غیبی امداد ملی ہے، اس بغیرت کو آپ نے اتنے جوتے مارنے ہیں کہ آئندہ کبھی بھی یہ سیاست میں حصہ نہ لے سکے۔ میرے عزیز ہم وطنوں، 8 فروری کو ووٹ ڈالتے وقت آپ نے اس بغیرت نواز شریف کے چہرے کو بالکل سامنے رکھنا ہے، جس نے ختم نبوت کی شک کو چیلنج کیا تھا، قادیانیوں کو اس نے اپنا بھائی تصور کیا تھا، یہی وہ شخص ہے جس نے ممتاز قادری کو پھانسی دلوائی تھی، اور لاکھوں علماء اکرام کے حق پر بھی اس نے ڈاکہ ڈالا تھا۔ اگر آپ نے ایسے بندے کو ووٹ دیا میرے عزیزوں، تو قیامت کے دن میری بات یاد رکھنا، آپ کو ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہیں ملے گی۔ اگر بیٹی سے سٹیج پر ڈانس کروا کر جنگ جیتی جاتی تو میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں، ہیرا منڈی کے ہر دلال کو آج شریف کا ٹائٹل ملا ہوتا۔ اور یاد رکھنا، جس کسی نے بھی اس نواز شریف یا شریف خاندان کو ووٹ دیا تو اس کو بھی یہی دلال دلے کا ٹائٹل ملے گا۔ آپ نے بڑا سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہے، اور ووٹ کس کو دینا ہے یہ آپ کا اپنا حق ہے، اور اس حق کو آپ نے ضائع نہیں کرنا۔ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا تھا کہ وہ شخص جو جانتے ہوئے کہ یہ ایک ظالم، دھوکے باز اور ملک دشمن شخص ہے، اگر آپ اس کو ووٹ دیں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات کبھی معاف نہیں کرے گی۔ ان کا ایٹیچیوڈ دیکھیے، جہاں کہیں بھی یہ جلسہ کرنے جاتے ہیں، سب سے پہلے وہ مکار خادم اعلیٰ بڑے بھائی کی تعریف کرتا ہے، اور پھر بڑا بھائی آ کر چھوٹے بھائی کی تعریف کرتا ہے، اور پھر مریم ڈاکو رانی اور حمزہ صاحب آ کر دونوں اپنے باپ کی تعریف کرتے ہیں۔ تو میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں، اگر اس طرح بیٹی کو سٹیج پر نچا کر جنگ جیتی جاتی، جو میں نے پہلے کہا، دہرانا نہیں چاہتا، یہ سب آپ کے سامنے ہے، آپ نے ان کو کبھی بھی معاف نہیں کرنا، اور ہمارے پاکستان کو آزاد کرانے کا صرف اور صرف واحد یہی ایک راستہ ہے کہ اپنے ووٹ کی طاقت کو آپ نے استعمال کرنا ہے، اور یہی خوف ان سارے خاندانوں کو بڑا ہوا ہے، اور ہمارا لیڈر عمران خان، جس کو انہوں نے جیل میں بند کر رکھا ہے، لیکن وہ جیل میں بیٹھا بھی ان کے لیے موت کا فرشتہ بنا ہوا ہے۔ تو میرے پاکستانی بہنوں اور بھائی، اس کے ساتھ میں آپ کی دعاؤں سے آپ سے چاہوں گا، عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ تھینک یو۔